शुरू अल्लाह तबारक व ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। कुरान करीम में जो कससुल अंबिया बयान किए गए हैं उनमें से एक अहम तरीन किस्सा हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में वो मालूमात जो मुतालिया की कमी की वजह से हमारी नज़रों से ओझल हैं, वक्तन फ़वक्तन कससुल अंबिया की इस सीरीज़ में बयान की जाएगी। आज हम बात करेंगे कि किस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई और तख्लीक के लिए मिट्टी कहाँ से लाई गई, और आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनने के बाद शैतान ने क्या शैतानी की। नेकों के हाँ बद और बदों के हाँ नेक औलाद क्यों पैदा होती है, रूह कब फूंकी गई, आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में रूह का दाखिल होना। आज हम इन सब वाक़यात का कुरान और हदीस की रोशनी में जिक्र करेंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर लाजमी करें। इब्लीस की बादशाहत व इमारत अर्ज़ी के ज़माना में अल्लाह ताला ने हमारे जद्द अमजद अबू अल बशर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को तख्लीक किया, और ये उस वक्त हुआ जब इब्लीस की सल्तनत व इमारत ख़त्म होने के करीब आ चुकी थी। अल्लाह ताला ने इब्लीस के दिल में छुपे फ़ख्र व गरूर को फरिश्तों पर आश्कार फरमाना चाहा, जिससे वो न जानते थे मगर अल्लाह ताला जानता था। उस वक्त अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं ज़मीन में एक खलीफा मुकर्रर करने वाला हूँ। जिसके जवाब में फरिश्तों ने कहा, क्या आप ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसके इंतज़ाम को बिगाड़ देगा और खून रेजियाँ करेगा। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से इस आयत की तफसीर में मनकूल है कि फरिश्तों ने यह जवाब इस वजह से दिया था कि ज़मीन पर इससे पहले रिहाइश पजीर जिन्नों ने फसाद बर्पा कर दिया, खून बहाया और अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी की। लिहाजा अब भी जो खलीफा बनेगा वो भी तो वैसा ही करेगा। लिहाजा कहने लगे, आपकी हम्दो सना के साथ तस्बीह और आपकी तकदीस तो हम कर ही रहे हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, मैं जानता हूँ जो कुछ तुम नहीं जानते। यानी मैं इब्लीस के फ़ख्र गरूर और उसकी सरकशी को जानता हूँ, और इस बात को भी जानता हूँ कि इसके नफ्स में बातिल घर कर गया है और उसे धोखा में मुब्तला कर दिया है। मैं आदम को पैदा करके इब्लीस की सरकशी को जाहिर कर दूंगा ताकि तुम अपनी आंखों से देख लो। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने का इरादा फरमाया तो हुक्म दिया कि तमाम रूए ज़मीन से मिट्टी लाई जाए। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि उन्होंने फरमाया, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की मिट्टी का हुक्म दिया, वो आसमान की तरफ से बुलंद की गई और लेसदार मिट्टी से आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई। ये मिट्टी इससे पहले गारी की शक्ल में थी, फिर इसमें खमीर उठ गया। इस लेसदार और चिपकने वाली मिट्टी से अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के पुतले को अपने दस्ते कुदरत से बनाया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा और इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हा और चंद दीगर सहाबा कराम से, मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ। उन्होंने अर्ज़ किया, क्या आप ज़मीन में किसी ऐसे को मुकर्रर करने वाले हैं जो इसके इंतज़ाम को बिगाड़ देगा और खून रेजियाँ करेगा। आपकी हम्दो सना के साथ तस्बीह और आपकी तस्दीक तो हम कर ही रहे हैं। फरमाया, मैं जानता हूँ जो कुछ तुम नहीं जानते। इसकी तफसीर में मनकूल है कि अल्लाह ताला ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन की तरफ मिट्टी लाने के लिए भेजा। ज़मीन ने कहा, मैं पनाह मांगती हूँ तुझसे इस बात की कि तू मेरे अंदर से कोई चीज़ कम करे और मुझे ऐब लगाए। बस जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस लौट गए और ज़मीन से कुछ न लिया, और अल्लाह ताला के हजूर जाकर कहा, ऐ मेरे रब, ज़मीन ने आपकी पनाह मांगी थी, मैंने उसे पनाह दे दी। इसके बाद अल्लाह ताला ने मिकाईल अलैहिस्सलाम को ज़मीन की तरफ भेजा। ज़मीन ने उनसे भी पनाह मांगी, बस उन्होंने भी पनाह दे दी और वापस लौट आए और वही बात कही जो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कही थी। इसके बाद अल्लाह ताला ने मलकुल मौत को भेजा। ज़मीन ने उनसे भी पनाह मांगी, मगर उन्होंने कहा, मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ इससे कि मैं लौट जाऊँ और अल्लाह के हुक्म की तामील ना करूँ। बस उन्होंने रूए ज़मीन से मिट्टी ली। मलकुल मौत ने एक ही जगह से मिट्टी ना ली, बल्कि मुख्तलिफ मकामात से सुर्ख, सफ़ेद और स्याह रंग की मिट्टी ली। यही वजह है कि बनी आदम मुख्तलिफ सिफ़ातो मिजाज पर पैदा हुए हैं। मलकुल मौत मुख्तलिफ किस्म की ये मिट्टी लेकर आसमान की तरफ चढ़े और उसे पानी से तर किया, यहाँ तक कि वो लेसदार मिट्टी बन गई, यानी ऐसी
کہ یہ آپس میں چپک جاتی تھی، پھر اسے اس کے حال پر چھوڑ دیا یہاں تک کہ وہ متغیر ہو گئی اور اس میں بو پیدا ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ کے اس قول سوکھے گارے سے بنایا میں اسی حالت کا بیان ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو بھیجا اور اس نے زمین کے اوپر کے حصے عدیم سے تلخ و شیریں مٹی لی جس سے آدم کی تخلیق ہوئی۔ اسی وجہ سے نام آدم رکھا گیا ہے کہ وہ زمین کے اوپری حصہ عدیم سے پیدا ہوئے، اور اسی وجہ سے ابلیس نے کہا تھا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے آپ نے مٹی سے پیدا کیا، یعنی وہ مٹی جسے میں لایا ہوں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کی مٹی لانے کا حکم دیا، وہ مٹی آسمان کی طرف لے جائی گئی، پھر آدم علیہ السلام کو لیس دار مٹی سے بنایا گیا جو کہ اس سے قبل بدبودار مٹی کی شکل میں تھی اور اس سے قبل وہ خشک مٹی تھی۔ بس آدم علیہ السلام کو طین لازب سے اپنے دستے قدرت سے بنایا اور 40 راتوں تک ان کے پتلے کو ایسے ہی پڑا رہنے دیا۔ اس دوران ابلیس اس پتلے کے پاس آیا اور اپنے پاؤں سے اس کو ٹھوکر ماری جس سے اس میں آواز پیدا ہوئی اور وہ بجنے لگا۔ اللہ کے فرمان میں ٹھیکرے جیسے سوکھے سڑے گارے سے میں اسی طرف اشارہ ہے۔ اس کے بعد شیطان آدم علیہ السلام کے پتلے کے منہ میں داخل ہو کر اس کی دبر کے راستے باہر نکل گیا اور کہنے لگا اس آواز اور مٹی کی وجہ سے جس سے تو پیدا کیا گیا ہے تیری کوئی حیثیت نہیں۔ اگر مجھے تجھ پر قبضہ و تصرف دیا گیا تو میں تجھے ہلاک کر دوں گا، اور اگر تجھے میرے اوپر مسلط کیا گیا تو میں تیری حکم عدولی کروں گا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی مٹی کو 40 دن تک خمیر بننے دیا، پھر اسے اپنے دونوں ہاتھوں میں جمع کیا اور اس کے اچھے حصے کو دائیں ہاتھ میں اور برے حصے کو بائیں ہاتھ میں الگ الگ کر دیا، پھر دونوں ہاتھوں کی مٹی کو آپس میں خلط ملط کر دیا۔ یہی وجہ ہے کہ نیک لوگوں کے ہاں بد اولاد اور بد لوگوں کے ہاں نیک اولاد پیدا ہوتی ہے۔ ابن اسحاق سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے، لیکن کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کا پتلا بنایا، پھر اسے چھوڑ دیا اور اسے 40 روز تک دیکھتا رہا، یہاں تک کہ وہ مٹی ٹھیکرے کی طرح آواز دینے لگی اور بغیر پکائے ہی پختہ ہو گئی۔ جب یہ آدم پتلا اچھی طرح پختہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس میں روح پھونکنے کا ارادہ فرمایا، تو پتلے کو فرشتوں کے سامنے کیا اور کہا کہ جب میں اس میں روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدے میں گر جانا۔ ابن مسعود اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے اندر روح پھونکنے کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں سے فرمایا کہ جب میں اس کے اندر روح پھونک دوں تو تم اس کے سامنے سجدہ میں گر جانا۔ اس کے بعد جب اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر روح پھونکی تو روح سر میں داخل ہوئی، جس کی وجہ سے آدم علیہ السلام کو چھینک آئی، جس پر فرشتوں نے کہا کہ الحمدللہ کہیں۔ الحمدللہ کہنے پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا تمہارا رب تم پر رحمت کرے۔ اس کے بعد روح آنکھوں میں داخل ہوئی تو آدم علیہ السلام نے جنت کے پھل اور میووں کو دیکھا۔ جب پیٹ میں پہنچی تو کھانے کی خواہش پیدا ہوئی اور آدم علیہ السلام روح کے ٹانگوں میں پہنچنے سے پہلے ہی ان پھلوں اور میووں کی طرف کود پڑے۔ قرآن کریم نے اس عجلت پسندی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا انسان جلد باز مخلوق ہے۔ اس کے بعد تمام فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے انکار کیا اور تکبر کا اظہار کیا اور کافروں میں سے ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا جس چیز کو میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا اس کو سجدہ کرنے سے تجھے کس چیز نے روک رکھا ہے؟ شیطان نے جواب دیا چونکہ میں اس سے بہتر ہوں لہٰذا میں ایسے انسان کو سجدہ نہیں کر سکتا جسے آپ نے مٹی سے پیدا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تو یہاں سے اتر اور نکل جا، تیرے لیے تکبر مناسب نہ تھا، تو ذلیل و خوار ہو گیا۔